वादिय कश्मीर में ऐसी कई ख़वातीन मौजूद हैं जिन्होंने बड़ी बड़ी नौकरियों को खैरबाद कहकर वादी में ही खुद अपना कारोबार शुरू करके खूब नाम कमाया है। इन्हीं में से श्रीनगर से ताल्लुक़ रखने वाली नुसीबा भट्ट भी हैं। जूतियों और आरी के काम को स्टाइलिश मगरबी तर्ज पर तैयार करने के लिए काम करते हुए फैशन डिज़ाइनर नुसीबा भट्ट ने रवायती कश्मीरी डिज़ाइनों से तहरीक हासिल की। फाइनेंस में डिग्री और मुल्क के अंदर और बाहर मालियाती शोबे में काम करने के कई सालों के तजर्बे के साथ नुसीबा ने एक मुनाफा बख्श करियर को अलविदा कहा और अपने शौक को पूरा करने के लिए अपना कारोबार शुरू किया। मैंने ये रियलाइज़ किया कि हमारे यहाँ फुटवेयर के ऑप्शंस बहुत कम होते हैं, कंफर्टेबल फुटवेयर के ऑप्शंस बहुत कम होते हैं। तो इस पे थोड़ा मैंने सोचा कि मैं क्या कर सकती हूँ, ऐसा कोई ऐसी नई चीज़ क्या मैं ला सकती हूँ, इंट्रोड्यूस कर सकती हूँ मार्केट में जो जिसका रिस्पांस बहुत अच्छा हो या जिसकी रिक्वायरमेंट हो। तो उसी के साथ मेरे को जूतीज़ का आइडिया था, काफ़ी पहले से मेरे जहन में था कि अगर फ्यूचर में जाके मैं कुछ अपना स्टार्ट करूँ तो मैं फुटवेयर जूती से स्टार्ट करना चाहती थी। तो यहीं से मेरी शुरुआत हुई। सिल्वाना स्टूडियो सबसे पहले इस जूती का शोरूम, जहां आपको तरह तरह की जूतियां, बहुत तरह के डिज़ाइंस की, सारी हाथ से जो बनती हैं। जूती की खासियत ये है कि ये हाथ से बनाया जाता है, इसमें प्योर लेदर यूज़ किया जाता है और हैंड एम्ब्रॉयडरी की जाती है। तो ये सारा हाथ का एक प्रोडक्ट है जो मैंने इंट्रोड्यूस किया थ्रू ऑनलाइन मीडियम इंस्टाग्राम। ये 2018 की बात है जब मैंने स्टार्ट किया था इंस्टाग्राम के थ्रू, और मैंने 10 डिज़ाइन से स्टार्ट किया था। दैट टाइम मेरी अपनी मैन्युफैक्चरिंग नहीं थी, मैंने कहीं से बनवाया था। और 10 डिज़ाइन जब मैंने ऑनलाइन डाले तो रिस्पांस बहुत अच्छा आया। विद इन नो टाइम मेरा सारा स्टॉक सोल्ड आउट हो गया। तो फिर मैंने इस पे रिसर्च किया कि ये चीज़ बनती कैसे है, इसका रॉ मटेरियल कहाँ से आता है, इसका सारा प्रोसीजर क्या होता है। ये रिसर्च करने में खुद गई और मैंने सारी प्रोक्योरमेंट खुद की और मैंने अपना वेयर हाउस खोला, जहाँ मेरी जो ये सारे प्रोडक्ट्स हैं वो हमारे अपने वेयर हाउस में बनते हैं। अब हमारे पास इस हद तक जूतीज़ हैं कि हम कश्मीर आर्ट को बहुत प्रमोट करते हैं। मैं चाह रही थी कि जिस तरह से कश्मीर आर्ट डाई हो रहा है उसकी तरफ उसके आर्टिजन्स को कोई काम नहीं है। इनफैक्ट जब हमने स्टार्ट किया बहुत कारीगर ऐसे थे, आरी कारीगर, सोजनी कारीगर, जो मजदूरी तक पहुंच गए थे क्योंकि उनके पास काम नहीं था। तो हमने उनको अपने साथ रखा और हमने उनको आरी का काम जूती में शुरू करवाया और जिसका बहुत बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया। तो ये हमारा शुरुआत हुई और यहाँ अब हम पहुंचे। नुसीबा ने श्रीनगर में कश्मीर की रवायती दस्तकारी पर मबनी फैशन स्टूडियो बनाया। नुसीबा का कहना है कि वो हमेशा अपने तख्लीकात के ज़रिए कारोबारी अंदाज में कश्मीरी रवायत से मोहब्बत को उभार कर अपने जज्बे को आगे बढ़ाने का ख्वाब देखा करती थी। इस कोशिश का नतीजा उनके नए लॉन्च होने वाले फैशन लेबल सिल्वाना स्टूडियो की शक्ल में सामने आया है। रिवायती दस्तकारी पर तवज्जो मरकूज करते हुए सिल्वाना स्टूडियो मार्केट में नए रुझान की पैरवी करता है। ये वाला सेक्शन हमारा पूरा कश्मीरी एम्ब्रॉयडरी वाला सेक्शन है। इसमें हमारी दो तरह की एम्ब्रॉयडरी वाली जूतीज़ आती हैं। एक जो हमारी तिल्ला जूती है, इस पे तिल्ला एम्ब्रॉयडरी करके है, ये कश्मीरी ऑथेंटिक एम्ब्रॉयडरी इसको कहा जाता है। और दूसरी एम्ब्रॉयडरी जो है उसको आरी एम्ब्रॉयडरी कहते हैं। ये सारा हाथ का काम है, ये सारा हाथ से किया जाता है। तो इसमें बहुत सारे कलर ऑप्शंस हैं, बहुत सारे कलर ऑप्शंस हम बना सकते हैं। अगर आप हमें ऑर्डर दे, आपको कोई और कलर का बनाना हो तो हम किसी भी कलर में ये बना सकते हैं। और हमारा एक्सेसरीज का सेक्शन है। एक्सेसरीज में हमारे क्लचेस आते हैं, पोटलीज आती हैं और एंटीक ज्वेलरी आती है। तो ये हमारा एक्सेसरीज का सेक्शन है। इसमें और बहुत सारी वैरायटी है, लेकिन ये सब भी हाथ से बनाया जाता है। नुसीबा कहती हैं कि सिल्वाना एक ज़ाती स्टोर है जहां आपको मुनफरिद मसनूआत मिलती हैं। मेरे हर प्रोडक्ट के लिए मैं नए आइडियाज़ के साथ तजर्बा करने की कोशिश करती हूँ और ये अब तक नतीजा खैज़ साबित हुआ है। प्रेजेंटेशन कॉन्वेंट स्कूल श्रीनगर से स्कूल की तालीम मुकम्मल करने के बाद नुसीबा ने कश्मीर यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया और फाइनेंस एंड कंट्रोल में पोस्ट ग्रेजुएशन की।
بعد میں وہ ممبئی چلی گئی جہاں انہوں نے معروف کموڈٹی ایکسچینج میں بطور تجزیہ کار کام کیا۔ اس کے بعد دلی میں کچھ وقت تک کریڈٹ آفیسر کے طور پر بھی کام کرنے کے بعد وہ دبئی چلی گئی اور کچھ عرصہ حبیب بینک میں کام کیا، جہاں نصیبہ نے سری نگر میں اپنا کاروبار شروع کرنے کا ارادہ بنا لیا۔ نصیبہ نے جون 2018 میں سلوانا اسٹوڈیو کے نام سے اپنا پہلا شو روم ریڈیو کالونی راج باغ میں کھولا، جبکہ دوسرا شو روم سٹی مال لال چوک میں کھولا ہے۔ وہ اپنے کاروبار کو فروغ دینے اور لوگوں سے جڑنے کے لیے سوشل میڈیا کا بھرپور استعمال کرتی ہیں۔ صارفین کو اپڈیٹ کرنے سے لے کر آرڈرز دینے تک انسٹاگرام پیج نے ان کے کاروبار کو فروغ دینے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ اس وقت نصیبہ ہزاروں میں آرڈرز روزانہ کی بنیاد پر حاصل کرتی ہیں۔ نصیبہ کے پاس اپنا مینوفیکچرنگ یونٹ بھی ہے۔ میرے کرنٹلی 20+ اسٹاف ممبرز ہیں، جس میں میرے کاریگر آتے ہیں، میرے جو سیلز امپلائیز ہیں وہ آتے ہیں، اور جو بیک اینڈ ہے وہ آتا ہے۔ تو اٹ از مور دین آئی تھنک جو ہمارا آن لائن پورٹل بھی ہینڈل کرتے ہیں اس کے بھی ہمارے الگ امپلائیز ہیں۔ اٹس مور دین 20 پیپل دیٹ آر کرنٹلی ورکنگ ود سلوانا اسٹوڈیو۔ جو میں نے اسٹارٹ اپنا بزنس کیا وہ خود کی سیونگ سے کیا، اور اس کے بعد مجھے میری فیملی نے سپورٹ کیا اور میں یہاں تک پہنچی۔ اور ایک ہرڈل جو مجھے اس دوران آیا وہ یہ تھا کہ جب جیسے کہ میں نے آپ کو بولا میں نے خود پہلے کہیں اور سے جوتیاں بنوائی، فرسٹ بیچ جو میرا تھا، اور اس کے بعد میں یہ خود کرنا چاہتی تھی، جس کے لیے مجھے کاریگر یہاں منگانے تھے جو یہاں آ کے جوتی یہاں نہیں بنتی ہے، سری نگر میں کبھی جوتی نہیں بنی ہے، اور جو اس کا کس طرح سے بنایا جاتا ہے، کیسے بنایا جاتا ہے، اس کے کاریگر ہمیں باہر سے لانے تھے۔ میں نے جب سٹارٹ کیا میرے 10 پروڈکٹس تھے، 10 ڈیزائن، پروڈکٹ ایک ہی تھا، ڈیزائن 10 تھے، تو میں نے 10 جوتی ڈیزائن سے سٹارٹ کیا، اور پریزنٹلی میرے پاس مور دین 500 جوتی ڈیزائنز ہیں۔ یہ جوتی کی بات ہو گئی، اس کے علاوہ میرا کلودنگ لائن بھی ہے، میری ایکسیسریز لائن بھی ہے۔ ایکسیسریز مطلب کہ میرے پاس کلچز ہے، پرسز ہے، میرے پاس جولری ہے، تو یہ ابھی جا کے کلودنگ لائن تو میری تھاؤزنڈس کے بھی اوپر ہے، اور ایکسیسریز بھی میرا کافی حد تک بڑھ رہا ہے۔ تو ہاں شروعات بہت کم سے ہوئی تھی، لیکن اب یہ انکاؤنٹیبل ہے، یہ تو بڑھتا جا رہا ہے ایوری ڈے۔ نصیبہ نے ہمیشہ ایک کاروباری انداز میں اپنی تخلیقات کے ذریعے کشمیری روایت سے محبت کو ابھار کر اپنے جذبے کو آگے بڑھانے کا خواب دیکھا۔ وہ کہتی ہیں کہ ان کے خاندان نے ہمیشہ ان کی غیر مشروط حمایت کی ہے اور ان کے ویژن پر یقین کیا ہے۔ مالی طور پر خود مختار خاتون کے طور نصیبہ کا ماننا ہے کہ ہر خاتون کو بہتر اور مالی طور پر خود مختار زندگی گزارنے کے لیے کوشش کرنی چاہیے۔ میں یہ میسج دینا چاہوں گی کہ میں نے بھی کبھی ایز سچ اپنی لائف میں امیجن نہیں کیا تھا کہ میں کل کو جا کے اس لیول تک پہنچوں گی، بٹ یہ صرف تبھی ہوا جب میرے کو اپنے آپ پہ بھروسہ تھا کہ اگر میں کوئی کام کرنا شروع کرنے جاؤں تو اس میں پورا ہارڈ ورک کروں، اپنا پورا ٹائم دوں، پورا آنیسٹی سے کام کروں، اور خود پہ یقین رکھوں کہ اگر میں کوئی کام کر رہی ہوں تو انشاءاللہ مجھے آگے جا کے ضرور اس میں سکسیس ملے گی۔ اگر آپ کو ہمارا کوئی بھی پروڈکٹ آرڈر کرنا ہے، آپ 2 طرح سے کر سکتے ہیں، یا تو آپ آن لائن ہمارے انسٹاگرام پیج سے کر سکتے ہیں، آپ وہاں ہمیں میسیج کر سکتے ہیں اور ہم آپ کو میسیج پہ رپلائی کریں گے۔ نہیں تو اگر آپ ہم سے ملنا چاہتے ہیں، ہمارے اسٹور آنا چاہتے ہیں، تو ہمارے 2 اسٹورز ہیں، ایک راج باغ ریڈیو کالونی میں ہے اور ایک ایم اے روڈ سٹی مال میں ہے، تو آپ کہیں وہاں دونوں میں سے کہیں بھی آ جائیے، جو آپ لینا چاہتے ہیں ہماری ٹیم آپ کو اسسٹ کرے گی۔ بیورو رپورٹ، سری نگر نیوز۔